बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, असल गेम खुलकर सामने आ गई है। पाकिस्तान के खिलाफ बड़ा इत्तेहाद सरगर्म हो गया है। रूस से असलहा और गोला बारूद अफगानिस्तान पहुंचना शुरू हो गया। अनकरीब पाकिस्तान के ऊपर जो अटैक्स हैं ये अब जो दारुल हुकूमत है उसको निशाना बनाने के लिए लॉन्ग रेंज जो मिसाइल और रॉकेट सिस्टम जो हैं वो अफगानिस्तान पहुंच रहे हैं। कौन इनको पहुंचा रहा है? पाकिस्तान के तमाम दुश्मन एक हो चुके हैं, जबकि पाकिस्तान और चाइना ने भी दिया है बड़ा सरप्राइज। पाकिस्तानी फौज और चाइनीज फौज भी एक हो चुके हैं। एक बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, ये आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आहिस्ता आहिस्ता गेम जो है वो खुलती जा रही है। एक तरफ तो भारत को असलहा और गोला बारूद प्रोवाइड करना शुरू कर दिया गया है। जिस तरह से हमने आपको बताया कि पाकिस्तान ने बिल्कुल 3 बड़े और अहम तरीन मौके जो हैं उन पर अमेरिका को आज कल जो है वो ना की है। एक तो जो अमेरिका को पाकिस्तान ने ना की वो ईरान के खिलाफ जो है वो उनकी मदद करना है, यानी ईरान के खिलाफ अपने फौजी अड्डे उनको देने के हवाले से पाकिस्तान ने इनकार किया। दूसरा, पाकिस्तान ने इनकार किया इब्राहिम अकॉर्ड में शामिल होने के लिए, और तीसरा जो है वो इनकार किया पाकिस्तान ने जो खित्ते के अंदर सूरत हाल है इसमें अमेरिका का जो इस जंग का हिस्सा बनने के लिए। तो बहरहाल पाकिस्तान ने जो बड़े जुर्रतमंदाना फैसले किए, उसके बाद हमने आपको बताया कि जो इब्राहिम अकॉर्ड है उसका रिजल्ट ये मिलना शुरू हुआ कि भारत को जदीद तरीन डिफेंस सिस्टम और मिसाइल जो है उनकी फराहमी इसराइल की जानिब से तेज कर दी गई है। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन जो खबर आ रही है वो है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान एक बड़ा मैदान जंग जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ खड़ा करने जा रहा है। सूरत हाल ये है नाज़रीन के जो पाकिस्तान दुश्मन है जैसे कि भारत है और इसराइल है, इनकी जानिब से जो पैसा है इनकी जानिब से दिया जा रहा है। इनके ट्रेनर्स इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर मौजूद हैं और ये रूसी असलहा जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए, यानी डील असलहे की ये कर रहे हैं, पैसा ये दे रहे हैं और असलहा जो है वो अफगानिस्तान में पहुंच रहा है। अब जरूरत इस बात की है कि पाकिस्तान ये जो अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी वाला मामला है, अगर ये जंगबंदी होती है तो ठीक है, अदरवाइज पाकिस्तान जो बलूचिस्तान और अफगानिस्तान के साथ मामलात हैं उनको एज सुन एज पॉसिबल निपटाए। जिस तरह से पहले जो भारत से आने वाला असलहा और गोला बारूद बगराम एयरबेस के ऊपर उतारा गया था और पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए, पाकिस्तान पर हमला करने के लिए बड़ी तादाद में ड्रोन्स भेजे गए थे, तो पाकिस्तान ने अटैक करके उन ड्रोन्स को और असलहा और गोला बारूद को तबाह किया था। बिल्कुल इसी तरह से पाकिस्तान को जैसे ही असलहे के जखीरे अफगानिस्तान पहुंचते हैं तो इनको तबाह करने की जरूरत है। इससे पहले कि ये जो हमले हैं ये इस्लामाबाद पर होना शुरू हो जाएं, जिस तरह से कि दुश्मन की जानिब से कहा गया था कि हमारे पास ये कैपेबिलिटी आ चुकी है कि इस्लामाबाद, लाहौर और पेशावर जैसे अहम तरीन इलाके हैं उनको हम टारगेट कर सकते हैं ड्रोन्स के जरिए, मिसाइलों के जरिए। अब ना तो अफगानिस्तान के अंदर ड्रोन साजी की सनत मौजूद है, ना अफगानिस्तान के अंदर मिसाइल बनाए जा सकते हैं। आ जाके उनके पास जो अमेरिका की जानिब से छोड़े हुए छोटे हथियार हैं वही मौजूद हैं, लेकिन अब जो हथियार जो हैं, जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें ये पता चल रहा है कि ये तमाम तर दुश्मन पाकिस्तान के ये मल्टीपल पाकिस्तान के लिए महाज खोलने की इस वक्त तैयारियां कर रहे हैं। एक तो भारत की जानिब से, दूसरा अफगानिस्तान की जानिब से और तीसरा जो है वो पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द ग्रुप्स हैं उनको सपोर्ट करके। नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त रजीम चेंज बहुत ज्यादा वो करीब भी है, लेकिन इसमें कुछ बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स भी हो रही है, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से काफी बड़ा बड़ा नुकसान उठाने के बावजूद जो खामोशी इख्तियार की गई है वो मामला, आई थिंक ये जो बड़ी ताकतों के दरमियान जंगबंदी करवाने वाला मामला है उसकी वजह से पेंडिंग पड़ा हुआ है और उसको किसी तरफ लगा के मेरे ख्याल में पाकिस्तान जो है उसको इस पूरे मामले से निकल कर अपने जो हकीकी खतरात हैं अपनी सरहदों के करीब बढ़ते हुए उनका कला कमा करना जरूरी हो चुका है। अदरवाइज दुश्मन जो है वो अटैक्स उस लेवल पे करना शुरू कर देगा कि जिसका फिर कोई भी अजाला मुमकिन नहीं होगा। इसके बाद नाज़रीन जो अहम तरीन खबर आ रही है वो है चाइना और पाकिस्तान का दिफाई मुआहदा। नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान
اور چائنا کے ویسے تو ہر موسم ہر لحاظ سے اچھے تعلقات رہے ہیں، اور دفاعی اعتبار سے پاکستان کے بڑے قریبی تعلقات ہیں۔ دنیا کا سب سے زیادہ جو چائنیز اسلحہ ہے وہ استعمال کرنے والا ملک پاکستان ہے۔ لیکن ناظرین، جو یہاں پہ اب خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ چائنا نے اپنے جو کمانڈ ہیڈ کوارٹر ہے، یعنی جو فوج کا ان کا کمانڈ ہیڈ کوارٹر ہے، وہاں تک پاکستانی فوج کو رسائی دے دی ہے۔ پہلے جو انٹیلیجنس معلومات ہیں اس کے حوالے سے، انٹیلیجنس شیئرنگ کے حوالے سے معاہدے موجود ہیں، لیکن ابھی جو چیز ہوئی ہے وہ ناظرین بڑی غیر معمولی ہے، جس میں کمانڈ ہیڈ کوارٹرز تک رسائی دی گئی ہے تاکہ جو جنگی حالات ہے اس میں دونوں افواج جو ہیں وہ مل کر خطرات کا مقابلہ کر سکیں، وہ چاہے چائنا کو ہوں چاہے پاکستان کو۔ تو پاکستان کی فوج کو کمانڈ ہیڈ کوارٹر تک رسائی ملنا یہ بہت بڑی کامیابی بھی ہے، اور یہ دشمن کو ایک پیغام بھی ہے کہ اگر تم لوگ اکٹھے ہو رہے تو یاد رکھو کہ تمہارا مقابلہ صرف پاکستان سے نہیں ہوگا بلکہ اس کے پیچھے چائنا بھی کھڑا ہوگا۔ تو چائنا کے پاس کس قسم کے ہتھیار ہیں، کس قسم کی ٹیکنالوجی ہے، اس کو میدان جنگ میں آزمانے کے لیے پاکستان جو ہے وہ اس سے بہتر آپشن کوئی نہیں ہے کہ پاکستان کے دشمن پاکستان کے خلاف کوششیں کرتے رہتے ہیں، اور پاکستان کے پاس بغیر کسی سرمائے کے ایسے ایسے ہتھیار آ جاتے ہیں جو کہ پوری دنیا میں تہلکہ مچا دیتے ہیں، جیسے کہ J-10C ہے، JF-17 تھنڈر ہے، ان کے PL-15 میزائلز ہیں۔ یعنی پاکستان نے جس ٹیکنالوجی پہ بھی ہاتھ رکھا تو اس کو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ چار چاند لگ گئے، اور آج جو ہے وہ پاکستان حقیقی خطرات سے نمٹنے کے لیے جب کھڑا ہے تو چائنا نے نہ صرف جو پاکستان کی راکٹ کمانڈ فورس ہے اس کو بھی بالکل اسٹیبلش کرنے میں پاکستان کی مدد کی ہے، بلکہ یہاں تک کہ جو مغربی اخبارات ہیں ان میں یہ ایک خبر چھپی تھی جس میں وہ کہہ رہے تھے جو پاکستان کی راکٹ کمانڈ فورس ہے وہ چائنا کی پیپل لبریشن آرمی کی جو راکٹ کمانڈ ہے اس سے زیادہ جدید بھی ہے، کیونکہ اس میں جو ایرو سپیس ہے اس کو بھی شامل کیا، اس میں جو سائبر سیکیورٹی ہے اور سائبر فورس ہے وہ بھی شامل ہے، بلکہ اس کے اندر جو جدید ترین اکوپمنٹ ہے یا جدید ترین جو کمانڈ سینٹر کے اندر چیزیں ایڈ کی گئی ہیں وہ اسے چائنا سے بھی زیادہ جدید بناتا ہے۔ ناظرین، پاکستان اس وقت چاروں جانب خطرات سے گھرا ہوا ہے۔ یوں لگ رہا ہے کہ پاکستان کو جو ثالث بنانے کے لیے آگے کیا گیا ہے یہ بھی ایک طریقے سے پاکستان کو انگیج کر کے رکھا گیا ہے کہ پاکستان کی فل توجہ پوری پاکستانی قیادت کی، جس میں پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں، پاکستان کے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، پاکستان کے وزیر خارجہ، اور پھر پاکستان کے وزیر دفاع، پاکستان کے اس وقت جو جتنے بھی وزیر داخلہ ہیں، یعنی جتنی بھی مین مشینری حکومتی مشینری وہ پچھلے تقریباً کئی مہینوں سے مسلسل دن رات کام کر رہے ہیں اس جنگ کو ختم کروانے کے لیے، اور لگتا ہے کہ پاکستان کی توجہ اس طرف جو ہے وہ مبذول کروا کے کوئی بڑا وار جو ہے کرنے کی اس وقت تیاریاں ہو رہی ہیں۔ لیکن ناظرین، پاکستان کے گمنام ہیروز ہر چیز کے اوپر نہ صرف نظر رکھے ہوئے ہیں بلکہ پاکستان کو تمام تر خطرات سے بر وقت آگاہ بھی کر رہے ہیں، اور پھر دوست ممالک کا جو تعاون ہے وہ بھی جاری ہے۔ اس پورے سینیریو کے اندر اب ایک بات یاد رکھیے گا کہ پاکستان کے خلاف جب جنگ کوئی بھی شروع ہوتی ہے تو وہ ایک محاذ پہ نہیں ہوگی، وہ بہت سارے محاذوں کے اوپر جنگ لڑنی پڑے گی، اور اس میں خاص طور پہ جو سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ موجودہ صورتحال کے اوپر نظر رکھیں اور عوام کو حقائق سے آگاہ کریں کہ اس وقت حقیقی خطرات جو ہیں وہ پاکستان کو کس ٹائپ کے ہیں، کیونکہ جو ڈس انفارمیشن کا محاذ ہے وہ دشمن کی جانب سے بڑی تیزی سے پھیلایا جائے گا، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تیار رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔